बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, शहबाज गिल पर तशद्दुद का मामला अब हर गुज़रते लम्हे के साथ बिगड़ता जा रहा है और इस सब के अंदर ये तशद्दुद कब और किसने करवाया, इस हवाले से इमरान खान ने बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है, या फिर अगर ये कहा जाए कि बहुत बड़ा इंकशाफ। क्योंकि इमरान खान के बकौल ये तशद्दुद करने वाली ना इम्पोर्टेड हुकूमत थी और ना ही इस्लामाबाद पुलिस थी, जबकि इमरान खान ने पिम्स अस्पताल पहुंचने का फैसला भी किया है और अब ऐसा लग रहा है कि चीज़ों को ख़राब किया जाएगा, क्योंकि पिम्स में प्रिजन वैन भिजवा दी गई है। अस्पताल के बाहर प्रिजन वैन किसके लिए और क्यों कर भिजवाई गई है। और फवाद चौधरी साहब ने शहबाज गिल के हवाले से एक नया इंकशाफ किया है कि उन पर सिर्फ जिस्मानी तशद्दुद नहीं बल्कि जिनसी तशद्दुद भी हुआ। तो उस हवाले से भी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान खान ने इसे एक टेस्ट केस बनाने का फैसला कर लिया, क्योंकि शहबाज गिल के साथ जो कुछ हो रहा है ये शहबाज गिल के लिए नहीं हो रहा। ये एक मैसेज दिया जा रहा है इमरान खान को कि आपके साथ भी ये हो सकता है। आईन और कानून, इंतज़ामिया, रियासती मशीनरी, वो सब हाथ पर हाथ रखे बैठे रहेंगे और जो हमने करना हुआ वो हम कर लेंगे, जिस तरह से करना हुआ कर लेंगे। और इस सब के अंदर बनी गाला में जो अहम तरीन इजलास हुआ, जिसके बाद गिरफ्तारी मांगी गई, नून लीग के 12 रहनुमाओं की अदालत ने दे भी दी, वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो गए। अब मामला यहाँ पर रुकना नहीं है, क्योंकि कप्तान ने अब बदला लेने का भी ऐलान किया है और खुलकर जारहाना हिकमत अमली अपनाने का भी फैसला किया है। कुछ डेवलपमेंट्स हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं। इमरान खान ने अपने कानूनी मशीर बाबर अवान को एक अहम तरीन जिम्मेदारी सौंपी है और इमरान खान साहब की जेर सदारत बनी गाला में जो मुशावरती इजलास हुआ उसकी कुछ डिटेल्स हैं। इजलास में असद कैसर, बाबर अवान, बैरिस्टर अली जफर, सैफुल्ला नियाजी और उस्मान डार शरीक थे। ज़राए के मुताबिक इजलास के दौरान अदालतों में PTI की जेर समाअत दरखास्तों और शहबाज गिल केस की अदालती कार्रवाई पर तबादला ख्याल किया गया और कुछ मामलों में बाबर अवान को अहम तरीन टास्क दिए गए हैं। कुछ इस तरह की चीज़ें इस वक्त चल रही हैं, कुछ केसेस बनाने के हवाले से और इस सारे मामले के अंदर आगे चलकर कैसे जाना है। और इमरान खान साहब की जो स्टेटमेंट है कि ये तशद्दुद करने वाला आखिर कौन है, इस हवाले से इशारा किसकी तरफ दिया है वो भी बड़ा अहम है। इसमें इमरान खान की जेर सदारत जो मुशावरती इजलास खत्म हुआ उसमें तहरीक इंसाफ के वकला की मरकजी टीम और बाबर अवान और शहबाज गिल की कानूनी टीम समेत दीगर वकला की अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। बाबर अवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि शहबाज गिल के लिए पूरी पार्टी इमरान खान की क़यादत में मुत्तहिद है। फाशिस्ट की तारीख का बेरहमाना इक़दाम शहबाज गिल को गिरफ्तार करना है। वो अमेरिका में अपनी सेटल लाइफ छोड़कर पाकिस्तान आए थे। उन्होंने कहा कि मेडिकल रिपोर्ट को रातों रात बदलने के लिए पिम्स का मेडिकल बोर्ड तब्दील किया गया, नई मेडिकल रिपोर्ट बनाई गई जो इन जराइम को छुपाने में मददगार साबित हो। इमरान खान ने सख्त तशवीश का इजहार किया है और शहबाज गिल के खिलाफ हर किस्म के हरबे अपनाए गए, मगर वो डटे हुए हैं। इस जमहूरी हुकूमत में एक हिटलर बैठा हुआ है जो वजीर आजम हाउस में है। वजीर आजम हाउस में बैठे मिनी हिटलर के जुल्म को कौम कभी माफ नहीं करेगी। PTI के रहनुमा ने कहा कि शहबाज गिल को जिस तरीके से पेश किया गया, इस तरह तो दहशत गर्द को भी नहीं पेश किया जाता। PTI इस जुर्म के खिलाफ आईनी, कानूनी और पार्लिमानी सतह पर आवाज उठाएगी और इमरान खान साहब खुद अस्पताल जाएंगे, पिम्स जहां पर अदालत ने उन्हें भेजा है। और सोमवार तक शहबाज गिल साहब जो हैं उन्हें वहां पर जाहिर बात है जेर इलाज रखा जाएगा। इमरान खान साहब ने खुद अस्पताल जाने का फैसला किया है और रैली की क़यादत, शहबाज गिल की रिहाई के लिए इमरान खान अब रैली निकालेंगे। और अब मामला सड़कों पर हल करने, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाकी तमाम ऑप्शंस तो ऑलरेडी एक्सरसाइज कर लिए हैं। इस सारे मामले के अंदर मैंने आपको बहुत पहले ये बता दिया था कि शहबाज गिल साहब के साथ सिर्फ तशद्दुद नहीं बल्कि इस तरह के वाक़यात भी हुए हैं अनफॉर्चुनेट जो शायद बताए नहीं जा सकते। बड़ी कंसर्निंग खबरें फिर यहाँ तक आया कि उनके जो जिस्म के नाजुक आज़ा हैं वहाँ पर बिजली और करंट लगाकर भी तशद्दुद किया गया। हामिद मीर ने भी इसकी कंफर्मेशन की, उन तक कुछ तस्वीर भी आईं। अब फवाद चौधरी साहब ने ये कंफर्म कर दिया है कि जिनसी तशद्दुद जो है वो भी शहबाज गिल साहब पर किया गया है और ये ब्लैकमेलिंग के लिए भी होता है। और ये इंतहाई आप कह सकते हैं कि एक नया लो है पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री में, जिस तरह का तशद्दुद शहबाज गिल के साथ हो रहा है और सिर्फ इमरान खान के खिलाफ एक स्टेटमेंट दिलवाने के लिए। और
کہ اس کیس کے اندر عمران خان کو ڈالا جا سکے, عمران خان کو گرفتار کیا جا سکے, باقی تو یہ کچھ کر نہیں سکے عمران خان کے خلاف. لیکن اب صورتحال یہاں پر یہ ہے کہ ایک ایسے موقع پر جب عمران خان صاحب نے پیمز اسپتال خود جانے کا فیصلہ کیا ہے, اور آبویسلی وہاں پر خان صاحب اکیلے تو نہیں ہوں گے, اور کارکنوں کا اس وقت جو پبلک پلس ہے وہ سب کے سامنے ہے کہ عوام کی اس وقت ذہنیت کیا ہے اور عوام اس وقت کیا سوچ رہی ہے. تو اب اس سارے معاملے کے اندر ناظرین کرام وہاں پر پریزن وین بھجوائی گئی ہے. یہ پریزن وین جب آتی ہے بہت سے سوالات کھڑے ہوتے ہیں. عمران خان وزیر اعظم تھے تو اس وقت قومی اسمبلی کے باہر پریزن وین کس نے بھجوا دی؟ پنجاب اسمبلی کے اندر جب وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو رہا تھا اس وقت پریزن وین کس نے بھجوائی؟ اور آج پیمز اسپتال کے باہر پریزن وین کس نے کھڑی کر کے کسے میسج دینے کی کوشش کی ہے؟ یہ سارے بہت سے سوالات ہیں جو پاکستان کی ہسٹری میں شاید ان آنسرڈ نہ رہیں, ابھی بھی یہ ان آنسرڈ نہیں ہے, لیکن ان پر بات نہیں ہوتی. اب ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے صبر کا پیمانہ جو ہے وہ بھی لبریز ہوتا جا رہا ہے, اور عمران خان صاحب نے ایک بڑی اہم سٹیٹمنٹ دی ہے جو اس جانب اشارہ ہے. اچھا, یہاں پر ایک چیز یہ بتا دوں کہ بیک ڈور رابطے چل رہے ہیں, لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ بیک ڈور رابطے کام نہیں کر رہے. آبویسلی اس وقت جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹس ہیں ان کے مطابق دو پرویز, ایک سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک اور ایک موجودہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی, یہ نہ صرف مقتدر حلقوں کے ساتھ تعلقات ٹھیک کروانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن جو اقدامات ہو رہے ہیں نا آن فیلڈ جو کچھ ہو رہا ہے, پاکستان تحریک انصاف کو پیغامات بہت بھیجے جاتے ہیں. اعجاز الحق صاحب کو بھیجا گیا اور بہت سے لوگوں کو اس معاملے کے اندر عمران خان صاحب تک مفاہمت کے پیغامات بھیجے جاتے ہیں, لیکن پی ٹی آئی کا مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب آلریڈی ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں, اور پھر وہاں سے پیغامات تو آتے ہیں لیکن پیغامات کے ساتھ ہی کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے کہ ٹرسٹ بنتے بنتے اور زیادہ کم ہو جاتا ہے. شہباز گل کا معاملہ اس پوری سچویشن کے اندر ایک اوپن مثال ہے آپ کے سامنے. اب یہاں پر عمران خان صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے. اب یہ سٹیٹمنٹ بڑی عام ہے کیونکہ اس میں عمران خان نے شہباز گل کے ساتھ جو تشدد ہوا ہے اس میں پہلی مرتبہ یہ بات کی ہے. کہتے ہیں کہ آل دا پکچرز اینڈ ویڈیوز شو کلیئرلی گل واز ٹارچرڈ بوتھ مینٹلی اینڈ فزیکلی انکلوڈنگ سیکشول ابیوز, یعنی کہ انہیں جنسی طور پر بھی اور جسمانی طور پر بھی اور ذہنی طور پر بھی تین طرح کے بدترین تشدد شہباز گل پر کیے گئے. موسٹ ٹو گروسم ٹو ریلیٹ, یعنی کہ ایسے بھی ہیں, ایسے حیوانیت سوز واقعات بھی ہیں جو میں بتا بھی نہیں سکتا. He was humiliated to break him down, انہیں ان کی تضحیق کی گئی, ایک انسان کی جتنی تضحیق کی جا سکتی ہے وہ کی گئی کہ اس کا عزم توڑا جا سکے. I now have full detailed info, مجھے اب پوری تفصیلات, ساری کی ساری معاملات اور ہر چیز میرے ہاتھ لگ چکی ہے. آئی سی ٹی پولیس سیز اٹ ڈڈ ناٹ انفلکٹ اینی ٹارچر, اسلام آباد کی پولیس کہہ رہی ہے کہ انہوں نے تو کسی قسم کا ٹارچر نہیں کیا, اور میرے پاس ساری تفصیلات بھی آ چکی ہیں کیا کیا ٹارچر ہوا, کیسے کیسے ہوا, اور اطلاعات یہ ہیں کہ خان صاحب تک کچھ تصاویر اور ویڈیوز بھی پہنچ چکی ہیں. تو اب عمران خان صاحب لکھتے ہیں, سو مائی کوسچن از ہو ٹارچرڈ گل, میرا سوال یہ ہے کہ شہباز گل پر آخر ٹارچر کس نے کیا؟ There is a general perception in the public at large and in our minds too as to who could have carried out the torture. یعنی اس وقت عوام کے ذہنوں میں بھی پتہ ہے اور ہمارے ذہنوں میں بھی وہی بات ہے, اور جنرل پرسیپشن عوام کے اندر بھی وہی ہے کہ یہ تشدد آخر کس نے کیا ہے یہ ہمیں پتہ ہے, اور اس کے بارے میں عوام کو بھی پتا ہے اگر کوئی نہیں بول رہا. ریممبر دا پبلک ول ریئیکٹ, یاد رکھیے گا کہ عوام اس کا جواب دے گی, اس ایکشن کا ریئیکشن ہوگا. وی ول لیو نو اسٹون انٹرن ٹو فائنڈ آؤٹ دوز رسپانسبل اینڈ برنگ دیم ٹو جسٹس. یعنی کہ عمران خان صاحب نے یہ بات بھی کر دی ہے کہ اب اس معاملے کے اندر صرف اسلام آباد پولیس کے کچھ لوگوں کو خلاف کارروائی ہو جائے یا ایسا ویسا ہو جائے, اس چیز پر پاکستان تحریک انصاف اس وقت اکتفا نہیں کرے گی, وہ آگے بڑھیں گے. اور جس نے یہ سب کچھ کیا ہے, جس کی انفارمیشن خان صاحب تک پہنچ گئی ہے, اور عوام کی طاقت کے ساتھ مل کر وہ ان سب کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے. اور یہ پہلا سٹیپ ہے. دیکھیں خان صاحب جب کوئی بات کرتے ہیں تو اس سلسلے کی اگلی کڑی کا آپ نے انتظار کرنا ہوتا ہے. عمران خان نے گراؤنڈ سیٹ کر دیا ہے, اس چیز کو آپ نے ذہن نشین کرنا ہے کہ انہوں نے ماحول بنا دیا ہے, انہوں نے انگلی اٹھا دی ہے, انہوں نے کٹہرے میں لا کر کھڑا کر دیا ہے ان انویزیبل فورسز کو جن کا اعجاز چودھری صاحب نے بھی کہا تھا کہ پیمز اسپتال کے وارڈ میں صرف پولیس والے نہیں بلکہ ایک عجیب سی مخلوق کے سادہ کپڑوں میں بھی ملبوس لوگ تھے. تو اب چیزیں جو ہیں یہ اس طرف ہی جا رہی ہیں جس طرف آپ سب بھی سوچ رہے ہیں, اور ظاہری بات ہے سب کو پتہ ہے کہ یہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے. اور اب جو مذاکرات اور مفاہمت کی کوششیں ہیں انہیں اگر یہ کہا جائے کہ اب تک کے سب سے بڑے دھچکوں پر دھچکا لگ رہا ہے تو یہ کہنا بھی اس وقت غلط بالکل نہیں ہوگا. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.